खैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। का यकीनी तौर पर 28वीं तरमीम के मामलात हैं और जिससे भी सवाल पूछो वो कहता है कि आपके मुंह से सुन रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन आप क्या बता सकते हैं कि 28वीं तरमीम को लेकर मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी से कोई हल्की फुल्की बात की हो, बताया हो, अपना इरादा या ख्वाहिश का इजहार किया हो, और अगर किया हो तो क्या उसमें NFC, नए सूबे, ये मामलात भी डिस्कस हुए? ये मीडिया की, खास तौर पे सोशल मीडिया की रिपोर्ट्स हैं। अब फॉर्मल मीडिया पे भी डिबेट होनी शुरू हो गई है। अनफॉर्चुनेटली हमारा फॉर्मल मीडिया भी अब सोशल मीडिया को ज़्यादा फॉलो करता है। तो राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि कोशिश कर रहे हैं कंसेंसस पैदा करने की। मैं उस पर बात करने लगूँ तो होता है कि मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर डिबेट चल रही होती है। लोग अपने तौर पे अपनी आरा जो होती हैं, या हुकूमत के कुछ लोग बैठे आपस में डिस्कशन कर रहे होते हैं, मीटिंग्स में चीज़ें आ रही होती हैं, लेकिन जब तक कोई फॉर्मली डिस्कशन के लिए कोई एजेंडा आइटम के तौर पे डिस्कस ना हो या आपके साथ फॉर्मल कोई डायलॉग ना हो, आप उसको किसी तजवीज़ का नाम नहीं दे सकते। ज़ाती तौर पे डिस्कशंस हैं, मुझे कोई मिल गया, आपको कोई मिल गया, कोई MNAs आपस में मिले, किसी वजीर साहब ने वहाँ बैठ कर कोई बात कर दी, किसी वजीर ने किसी टॉक शो में किसी सवाल का जवाब देते हुए कह दिया, तो ये संजीदा डिबेट नहीं होती। बिलावल साहब ने चंद दिन कब इस बात की वजाहत कर दी थी एक सवाल के जवाब में कि अभी तक हमारे साथ कोई फॉर्मल राब्ता नहीं हुआ है, और अगर उनसे नहीं हुआ तो नीचे नीचे हमसे क्या होगा। तो अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से कोई तजवीज़ सामने नहीं आई। एक जनरल डिस्कशंस हैं लोगों की, जिसमें आप आज़ाद हैं, लोग आज़ाद हैं, जिस पे चाहे बात करें। हम तो क्योंकि पार्टियों को रिप्रेजेंट करते हैं, लिहाजा हमारे पास वो लिबर्टी नहीं है। हम सिर्फ उस चीज़ पे बात कर सकते हैं जो कि एक एजेंडे के तौर पे या एक मीटिंग पॉइंट्स के तौर पे सामने आई हो, उस पर डिस्कशन। अच्छा, आप मुझे ज़रा ये बताइए अपने तजर्बे की रोशनी में, 26वीं तरमीम भी आपने देखी, 27वीं भी देखी, 28वीं तरमीम को लेकर मफरूज़े, अंदाज़े, इसी सब को जोड़ते हुए NFC के मामलात को डिस्कस किया जा रहा है। फिर वहीं MQM कहती है कि वो 140 में तरामीम जो उसकी 26वीं से पेंडिंग है उनको भी अकोमोडेट करवाना चाहती है। नए इंतज़ामी यूनिट्स के मामलात हैं। आपके तजर्बे की रोशनी में एग्जैक्टली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, कंसिडरिंग आप इत्तेहादी फॉर्मली नहीं लेकिन ज़ाहिर है आप हिमायती हैं और वोट की सूरत में आप वज़न डालते हैं, MQM और दीगर जमातें, 28वीं तरमीम की शक्ल क्या हो सकती है आपके एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक? मुझे ये हक हासिल नहीं है कि मैं अपने तौर पे इस पर क्याफे लगाऊं। मैंने पहले गुजारिश की ना, मैं एक जमात पर की नुमाइंदगी कर रहा हूँ, लिहाजा मैं क्याफे आप लगा सकते हैं। मुस्लिम लीग नून NFC के पीछे जाना चाहती है, यानी वो 18वीं तरमीम से पहले वाले मामला पे जाना चाहती है कि नहीं। उन्होंने जब तजवीज़ दी थी, एक दफ़ा ये बहस छिड़ी और उसके ऊपर मेरी जमात का मौक़िफ़ वाज़ेह तौर पे आ गया, और चेयरमैन साहब ने शायद असेंबली के फ्लोर पे भी इस पर बात की थी। लिहाजा उसके बाद उस मौक़िफ़ में कोई तब्दीली इसलिए नहीं आई कि उसके अलावा कोई तजवीज़ सामने नहीं आई। कोई और तजवीज़ आएगी तो देखा जाएगा। रही बात डिस्कशंस की, तो वो NFC के ऊपर भी वो बात कर सकते हैं, हो सकती है, क्या नहीं हो सकता। वो नए सूबों की बातें भी सुन रहे हैं, हो सकती है, नहीं हो सकती हैं। इसी तरह जो लोकल गवर्नमेंट के कवानीन हैं उनको आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए लोकल गवर्नमेंट को, ये भी एक डिबेट है। MQM का एक मुतालबा रहा है। लेकिन ये सारे लोगों के अंदर अपने तौर पे डिबेट्स तो ज़रूर हैं, मैं उससे इनकारी नहीं हूँ कि वो ज़ाती महाफिल में या लोगों की राय के तौर पे बातें आ रही हैं। हुकूमत की तरफ से एक मुजव्वज़ा तरमीम, उसका तो कोई ड्राफ्ट अभी सामने नहीं है, ना हुकूमत ने कोई बात छेड़ी है। लॉ मिनिस्टर साहब ने बहरहाल 2 दिन पहले ये कहा था कि हमारी तरफ से अभी तक कोई तजवीज़ ऐसी नहीं है। अच्छा, MQM कहती है कि वो 140 में जो तरमीम चाहती है, यानी बल्दियात से मुतालिक मामलात, और वो ये भी साथ साथ कहते हैं फारूक सत्तार साहब कि हमारा और पीपल्स पार्टी का इस पर इत्तेफाक भी हुआ है, यानी हमने MOU भी साइन किया हुआ है, हमारी एक अंडरस्टैंडिंग है उनके मुताबिक। तो आप 140 से मुतालिक मामलात को सपोर्ट करेंगे अगर 28वीं तरमीम टेबल होती है और उसमें मामला होता है? देखिए, मैं बिट्स एंड पीसेस में क्या जवाब दूं, अगर के ऊपर क्या बात हुई। अच्छी बात होगी तो मेरी पार्टी उसको वोट करेगी। ज़ाती तौर पे मैं लोकल बॉडीज़ के निज़ाम को जमहूरी निज़ाम का बड़ा लाजमी अंसर समझता हूँ। हमारा आइन भी कहता है, और लोकल बॉडीज़ आइन का हिस्सा तो हैं, लेकिन उसके इलेक्शन को और पावर्स को आइनी तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, इसका वो मुतालबा कर रहे हैं। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि जिस तरह कौमी और सूबाई असम्बली के मुद्दत को और इलेक्शंस को और उनके इख्तियारात को तहफ़्फ़ुज़ है, ऐसा ही कम अज़ कम इलेक्शन और उसको तो होना चाहिए लाजमी तौर। तो मेरी राय ये है
میری جماعت کی رائے تبھی آئے گی جب یہ کوئی ڈرافٹ کی صورت میں بات سامنے آئے گی. ٹھیک ہے. ایک اور چیز بھی اس وقت بہت زیادہ ڈسکشن میں ظاہر ہے, کیونکہ ہم ایک اندازے پر اپنی گفتگو کر رہے ہیں, تو ایم کیو ایم کہتی ہے, کیونکہ وہ اس وقت قریب ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے بغیر بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے اور آئین اس کی اجازت دیتا ہے, یعنی نئے صوبے یا انتظامی یونٹ سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ ریفرینڈم کا آپشن بھی موجود ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ راستہ مسلم لیگ نون ایم کیو ایم کے کہنے پر آپٹ کر سکتی ہے, وفاق یہ راستہ آپٹ کر سکتا ہے؟ ریفرینڈم کا کوئی راستہ نہیں. ریفرینڈم ان چیزوں پہ نہیں ہوا کرتے, وہ اور چیزیں ہیں, اور اس کے لیے بھی بہت نیرو ونڈو ہوتی ہے. اس کے لیے ایک واضح روڈ میپ موجود ہے آئین کے اندر, اور وہ یہ ہے کہ جس صوبے کے اندر نئے صوبے کے مطالبے ہیں, اس صوبے کی جو صوبائی اسمبلی ہے, وہ صوبائی اسمبلی 2/3 اکثریت سے بل پاس کرے گی, ریزولوشن کرے گی. وہ ریزولوشن قومی اسمبلی میں آئے گا, وہاں سے 2/3 اکثریت سے پاس ہوگا, وہاں سے سینٹ میں جائے گا, وہاں سے 2/3 اکثریت میں پاس ہوگا, تب یہ معاملہ آگے چلے گا. تو اس کی بنیاد پڑے گی جس دن اس صوبائی اسمبلی نے 2/3 میجورٹی کے ساتھ ریزولوشن کرنا ہے, اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور آپ سمجھتے ہیں یہ کہ راستہ آئین کے اندر دیا ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ اس کے لیے ڈیفینیٹلی تیار نہیں ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس میں موقف ہے, لیکن جنوبی پنجاب صوبہ ہونا چاہیے, اور خیبر پختونخوا کے اندر ہزارہ جیسے, وہ تو خیر وہاں پہ قرارداد بھی اس کی پاس کر چکے ہیں, وہاں بھی یہ ہونا چاہیے. پنجاب کا مطالبہ پیپلز پارٹی نہیں کر رہی. پیپلز پارٹی اس مطالبے کو دہرا رہی ہے جو پنجاب اسمبلی نے ایک متعلقہ ریزولوشن کی صورت میں کیا تھا. پنجاب سے وہ ریکوائرڈ لیجسلیشن یا ریکوائرڈ جو ریزولوشن ہے وہ پنجاب کی اسمبلی کر چکی ہے جنوبی پنجاب کے لیے, اس لیے ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں یہ ہو جانا چاہیے, لیکن سندھ میں ایسا کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ یعنی اس پہ کوئی ورکنگ ریلیشن ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں بن سکتا؟ یعنی وہ کہتے ہیں کہ آبادی کے لحاظ سے کراچی یا حیدرآباد کو جو ایک الگ, یہ ان کا حق ہے, وہ کرتے رہے. پیپلز پارٹی سمجھتی ہے نہیں ہونا چاہیے تو نہیں ہونا چاہیے, جس دن ان کے پاس اکثریت ہوگی کر لیں گے. پنجاب میں میں نے کہا, میں تو میری جماعت تو نہیں کہہ رہی نا, میری جماعت تو یہ کہہ رہی ہے کہ پنجاب کے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے, اور پنجاب کی اسمبلی نے ریزولوشن کیا ہے. وہ بھی وہاں پہ پیپلز پارٹی سے ڈائلاگ کریں اور پیپلز پارٹی کو اس بات پہ کنونس کریں, اور اگر پیپلز پارٹی کنونس ہو جاتی ہے تو بالکل پروگریس پہ بات آگے بڑھانا. لیکن اس وقت اگر یہ ایک اندازہ لگایا جائے, یا ایک ایم کیو ایم کی بات کو سنتے ہوئے, یا وفاق اگر جس طرح سے, ابھی فارمل ڈیفینیٹلی کوئی چیز اسٹیبل نہیں ہوئی, لیکن یہ بات کیوں کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے بغیر بھی یہ چیز ہو سکتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ سنی اتحاد کونسل کے وہ جو آزاد لوگ ہیں وہاں سے اس چیز کو ایگزیکیوٹ کرنے کا پلان رکھتے ہیں, اور اتنے ڈائیورس یا اتنے وائڈر اسپیکٹرم پہ وہ اس چیز کو کنٹرول یا کیٹر کر سکیں گے آئینی ترمیم کے تناظر میں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایم کیو ایم کیا کہہ رہی ہے, میں اس کو جواب دے نہیں ہوں. ایم کیو ایم کا اپنا حق ہے, وہ باتیں کریں, مجھے تو اس سے انکار نہیں ہے. وہ کس بنیاد پہ کر رہے ہیں, اس کی بنیاد تو وہ خود ہی واضح کر سکتے ہیں. میں ایک شک کی بنیاد پہ چیلنج کرنے بیٹھ جاؤں, میں یہ کہہ دوں, میں وہ کہہ دوں, آپ میرے سوال کو چھوڑ دیں گے اور میرے جواب کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کر دیا جائے گا سوشل میڈیا میں, خاص طور پہ قمر زمان قائرہ نے یہ کر دیا, وہاں سے ایک بیان آ جائے گا اور جنگ شروع ہو جائے گی. یہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. لیکن کیا پیپلز پارٹی کے بغیر ایک اگر سندھ جو ایم کیو ایم کہہ رہی ہے قومی اسمبلی میں یا اپر ہاؤس میں بنیادی طور پہ سنی اتحاد کونسل کے کندھے پہ آئینی ترمیم ہو سکتی ہے؟ مطلب اگر یہ ایشورنس کوئی دے رہا ہے یا یہ کوئی راستہ دکھا رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ لاجیکل ہے؟ میرے بھائی, میں پھر کہوں گا, یہ بات ایم کیو ایم سے پوچھیے. میں ایم کیو ایم کی باتوں کو کیسے باتوں سے اس پہ بات کر دوں؟ وہ اپنے طور پہ آزاد ہے, اور میں ایم کیو ایم کے ہر سوال کا جواب دینے کا پابند تو تھوڑا ہی ہوں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.